बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। एक इलाके के अंदर बूढ़ी औरत रहती थी। इसकी ना ही औलाद थी और ना ही कोई दूसरा सहारा बाकी रहा जो इसकी मदद करता। ये इधर उधर से मांग कर गुजारा कर रही थी। कभी इसे कहीं से रोटी मिल जाती तो ये खा लेती, तो कभी ना मिलती तो फिर भी ये गुजारा कर लेती थी। इसकी ज़िंदगी में कभी ऐसे दिन भी आ जाते थे जब ये बगैर खाए ही रात को सो जाती थी। पर यह बुजुर्ग औरत काफ़ी अच्छी और नेक थी। एक तो इसकी औलाद नहीं थी जो इसका बुढ़ापे के अंदर सहारा बनती, और ना ही इसका अब शौहर इस दुनिया में बाकी था। सारे सहारे इसके पास मौजूद नहीं थे। पर इसकी एक बात खास थी, ये अपनी किस्मत पर खुश थी। इसने अपने आप को हर हाल में खुश रखा हुआ था। शिकवा तो इसके पास ऐसे था जैसे कभी इसके करीब भी ना भटका हो। अब काफ़ी दिन गुजर चुके थे। इसके पास खाने पीने का सामान बाकी नहीं था और ना ही इसे कहीं से रोटी मिल रही थी। ये भूख की वजह से अपने घर से बाहर निकली और निकल कर एक दुकानदार के पास चली आई। यहाँ पर आकर ये दुकानदार से कहने लगी कि मैं काफ़ी दिनों से भूखी हूँ, मेहरबानी करके मेरी मदद कर दें। दुकानदार ने कहा कि मैं खुद ही इतना गरीब हूँ कि आपकी कोई मदद नहीं कर सकता। इसके पास एक रेडियो रखा हुआ था और ये रेडियो जॉकी को सुन रहा था, और साथ ही रेडियो जॉकी लाइव कॉल मिलाने के लिए अपना नंबर भी बता रहा था कि कोई भी बंदा अपनी फरमाइश करना चाहे तो इस कॉल पर नंबर मिलाए। बुजुर्ग औरत ने दुकानदार से कहा कि चलो तुम एक काम करो, मुझे इस रेडियो वाले का नंबर मिला दो, मैंने इससे कुछ फरमाइश करनी है। हेल्पलाइन पर जो नंबर बताया जा रहा था, फिर इसने उसी वक्त कॉल लगाकर इस बुरी औरत को मोबाइल दे दिया, तो दूसरी तरफ बैठे रेडियो वाले ने इसकी कॉल उठा ली। अब ये कॉल लाइव चल रही थी। बुढ़िया ने सलाम कहा तो दूसरी तरफ से वालेकुमुस्सलाम का जवाब मिला। बुजुर्ग औरत रेडियो जॉकी से कहने लगी कि मैंने आपके प्रोग्राम के लिए कोई भी फरमाइश नहीं करनी, बस मेरा एक ही काम है। ये है मेरा मौजूदा पता, मैं यहाँ पर रहती हूँ और मैं काफ़ी दिनों से भूखी हूँ। कोई भी मेरी मदद करने को तैयार नहीं है। जहाँ जहाँ तक भी मेरी आवाज़ सुनी जा रही है, मेहरबानी करके मेरी मदद करें। अब ये कॉल काफ़ी लोगों तक जा रही थी। इस पर रेडियो जॉकी भी लोगों से अपील करने लगा कि जिससे जितना हो सके इन बुजुर्ग औरत की मदद करें। फिर कॉल ख़त्म हो गई। अब ये कॉल एक मुनकर खुदा भी सुन रहा था। ये पूरी तरह से खैर मज़हब बंदा था। ये बाजार चला आया। बाजार में आकर इसने काफ़ी सारा सामान लिया और घर आ गया। यहाँ पर इसने अपने मुलाजिम को बुलाया। जब मुलाजिम आ गया तो ये इससे कहने लगा कि फ़लाँ जगह पर चले जाओ, वहाँ पर दरवाज़ा खटखटा कर एक बूढ़ी औरत रहती है, उसे ये सारा सामान दे आओ। अगर वो पूछे कि ये सामान किसने दिया है तो तुम उससे कहना शैतान ने दिया है। ये मुनकर खुदा इस औरत का मजाक उड़ाना चाहता था। इसका मुलाजिम सामान लेकर इस बूढ़ी औरत के घर की तरफ चल पड़ा। कुछ देर बाद ये यहाँ पर पहुँच गया। यहाँ पर आकर इसने दरवाज़ा खटखटाया तो बूढ़ी औरत बाहर आ गई। मुलाजिम ने इस औरत को सामान दे दिया। बुजुर्ग औरत सामान लेकर अंदर चली गई। जब इसके मुलाजिम ने देखा कि बुजुर्ग औरत ये तक भी नहीं पूछ रही कि ये सामान किसने दिया है, तो ये बेसाख्ता बोल उठा कि आप ये नहीं पूछेंगी कि ये सामान किसने दिया है। इसी दौरान इस बुजुर्ग औरत ने इसे जवाब दिया कि मुझे इस बात की कोई परवाह नहीं है कि ये सामान किसने दिया है, बस मुझे इतना मालूम है कि जब अल्लाह ताला का हुक्म आता है तो शैतान भी इसकी तामील करता है। जब इस शख्स ने यह जवाब सुना तो शर्मिंदा होकर वापस चला आया और आकर इसने अपने मालिक को सारी बात बताई, तो इसका मालिक काफ़ी शर्मसार हुआ और इस बुरी औरत के पास माफ़ी मांगने के लिए चला गया। यहाँ पर आकर इसने दरवाज़ा खटखटाया तो बुढ़िया औरत बाहर आई। तो इस मुनकर खुदा ने इस बूढ़ी औरत को बताया कि मैंने आपका मजाक उड़ाने के लिए अपने मुलाजिम को भेजा था, इसलिए मुझे माफ़ फरमा दें। इस बुज़ुर्ग औरत ने कहा कि मैं आपसे खफा नहीं हूँ और मैं दिलो जान से आपको माफ़ करती हूँ। कभी भी किसी भी इंसान को अपनी इबादत के ऊपर मगरूर नहीं करना चाहिए और ना ही ये समझना चाहिए
کہ آپ سب سے افضل ہیں، کیونکہ اللہ تعالیٰ مغرور بندے کو پسند نہیں فرماتے، اور جو بھی بندہ اپنی عبادت کے اوپر مغرور کرتا ہے تو اسے اس کا صلہ مل ہی جاتا ہے۔ یہی واقعہ بنی اسرائیل کا ہے۔ بنی اسرائیل کے اندر ایک نیک اور پرہیزگار بزرگ رہتے تھے۔ یہ سارا دن اور ساری رات اپنی عبادت میں مصروف رہتے تھے۔ انہوں نے کبھی کسی کا برا نہیں چاہا اور ہمیشہ دوسروں کا بھلا ہی سوچا۔ ان کے برعکس بنی اسرائیل کے اندر ایک ایسا بندہ رہتا تھا جو کہ پورے کے پورے بنی اسرائیل کے اندر گناہگار مانا جاتا تھا۔ یہ بندہ کافی برے کاموں میں ملوث تھا، کیونکہ اس کا کردار تھا ہی کچھ ایسا۔ اسی وجہ سے لوگ اسے اچھا نہیں سمجھتے تھے۔ جو عابد بزرگ تھے، ان کی عبادت کا چرچا کافی دور تک مشہور تھا اور لوگ بھی اس پرہیزگار بزرگ کی عزت کیا کرتے تھے۔ ایک بار پرہیزگار بزرگ ایک کھلی فضا کے اندر بیٹھے ہوئے عبادت کر رہے تھے۔ دھوپ کافی تیز تھی، دھوپ کی وجہ سے گرمائش کافی تھی، موسم کافی گرم ہو چکا تھا، پر اللہ کے اس نیک بندے پر ایک بادل نے سایہ کیا ہوا تھا اور بزرگ اسی سائے کے اندر بیٹھے ہی سکون سے عبادت کر رہے تھے۔ ان کے پاس سے ہی اس برے بد کردار آدمی کا غزر ہوا۔ اس نے جب بزرگ کو بادل کے سائے میں بیٹھا ہوا دیکھا تو اس نے سوچا کہ کیوں نہ میں بھی اس کے پاس جا کر سکون سے کچھ دیر آرام کر سکوں، کیا پتا اللہ تعالیٰ ان بزرگ کی وجہ سے مجھے بخش دیں، اور کیا پتا ان کی صحبت میں رہ کر میں بھی اچھا آدمی بن جاؤں۔ یہ سیدھا بزرگ کے پاس چلا آیا اور آ کر ان کے ساتھ بیٹھ گیا۔ اب یہ دونوں بادل کے سائے کے اندر بیٹھے ہوئے تھے۔ اسی دوران پرہیزگار بزرگ کی آنکھ کھلی تو جب انہوں نے اپنے ساتھ اس بد کردار آدمی کو بیٹھا ہوا دیکھا تو دل ہی دل میں سوچنے لگے کہ یہ برا آدمی کہاں میرے ساتھ آ کر بیٹھ گیا ہے۔ یہ تو مشہور زمانہ بدترین شخص ہے۔ اس آدمی کے ساتھ کوئی بھی بندہ اٹھنا بیٹھنا بھی مناسب نہیں سمجھتا۔ اب جب کہ یہ میرے ساتھ آ کر بیٹھ گیا ہے، میں اس سے کیسے چھٹکارا پاؤں؟ جیسے ہی بزرگ کے دل میں خیال آیا تو پھر انہوں نے اس بد کردار اور مشہور زمانہ شخص کو اپنے پاس سے اٹھا دیا۔ جب یہ اٹھ کر جانے لگا تو بزرگ پر جو بادل نے سایہ کیا ہوا تھا وہ بھی اس گناہگار آدمی کے ساتھ چلنے لگا اور اس بد کردار آدمی کو سایہ دینے لگا۔ بزرگ نے اس بد کردار آدمی کو حقارت کی نگاہ سے دیکھا تو ان کے سر سے اللہ تعالیٰ نے بادل کا ٹکڑا ہٹا دیا اور بادل کو حکم دیا کہ اس بد کردار آدمی کے اوپر سایہ کر دو۔ پھر یہ بادل کا ٹکڑا اس بد کردار آدمی کے سر کے اوپر سایہ دینے لگا۔ اس وقت کے جو اللہ کے پیغمبر تھے، اللہ تعالیٰ نے ان کو وحی نازل کی اور ان سے فرمایا کہ ان دونوں سے کہہ دو کہ جب یہ سو کر اٹھیں گے تو یہ نئے سرے سے اعمال کی ابتدا کریں، کیونکہ ان کے جو پہلے اعمال تھے وہ سب کے سب مٹ چکے ہیں۔ یعنی کہ عابد بزرگ نے جتنی بھی نیکی کی ہوئی تھی وہ ساری کی ساری ختم ہو چکی تھی۔ اب ان کو دوبارہ نئے سرے سے عبادت کرنی ہوگی، کیونکہ بزرگ نے اس بد کردار آدمی کو حقارت کی نگاہ سے دیکھا ہے اور اپنے دل میں خود کو اس سے افضل سمجھا ہے۔ اس طرح جو بھی اس بد کردار آدمی کے گناہ تھے وہ اللہ تعالیٰ نے معاف فرما دیے اور اس سے فرمایا کہ وہ اپنے اعمال کی ابتدا نئے سرے سے کرے۔ کسی بھی انسان کو حقیر نہیں سمجھنا چاہیے، کیونکہ ہر انسان کو اللہ تعالیٰ نے پیدا کیا ہے اور ہم سب اللہ تعالیٰ کی پیداوار ہیں۔ گناہ سزا کا کام تو اللہ تعالیٰ کا ہے، وہی بہتر جانتے ہیں کہ کون انسان گناہ گار اور نیک ہے۔ ہمیں کسی بندے کو بھی دیکھ کر اس کے اعمال کو نہیں پرکھنا چاہیے۔ مزید اچھی ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں۔ شکریہ۔